अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़ुबान में रखे, अमीन सुम्मा आमीन। उसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो जी आप भी कहेंगे ये नीला पीला शापर पापा परवीन के साथ नज़र आता है, ये तो क्या करें जी। अब मामा ने कपड़े भी सिलाई करने हैं तो अभी कपड़े सिलाई कर रही हैं मामा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है जी? ठीक ठाक है। उसने हाँ बिल्कुल ऐसी बात है, पर एक मामा ने सही कहा। ये मैंने एक सूट स्टिच किया, ये किसी का था, ये जो मैंने बताया था ना, मेरी कस्टमर बीमार है, अल्लाह पाक उनको शिफाए कामला दे, सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। तो उनको आज मैंने कॉल करनी है, अपनी मामा का सूट ले जाए, क्योंकि मैंने एक ही सिया सूट जो है बाहर का, बाकी तो घर के ही सिल जाए तो बड़ी बात है। तो बस मैं भी बैठी थी मशीन पे, मैंने कहा लेकिन मैं अपना थोड़ा सा जो है काम भी कर लूँ। ये यूट्यूब भी हमारी एक ड्यूटी में शामिल है, इसको देखना करना। तो देखिए इतना दुख हो रहा था ना मुझे, बार बार हमने लगे हुए थे जी सोनिया को तलाक होगी, सोनिया को तलाक हो गई। तो अल्लाह ताला माफ़ करे, ये वो एक जायज़ काम है जिससे अल्लाह ताला का अर्श भी जो कांप जाता है। चाहे जायज़ है लेकिन अल्लाह ताला को ये नापसंदीदा अमल है। तो बस ये कि अब सोनिया ये भी, अगर खुदा न खास्ता ऐसा कोई होती भी है बात कि नहीं इनकी बनती, तो कम से कम ये है कि सोनिया के पास बच्चा नहीं। अगर बच्चे हों तो फिर बहुत मसले बन जाते हैं। तो फिर लड़की के लिए जाहिर है, फिर जैसा भी रिश्ता हो उसको आगे देखना पड़ता है, क्योंकि अब बच्चा नहीं है ना, तो थोड़ा वो देखभाल भी सकती हैं। लेकिन उस वक़्त फिर मजबूरी बन जाती है, अगर बच्चा होता तो कि नहीं जी अब तो जैसा भी है, कहते हैं ना वेले दी नमाज ते कवेले दी टक्कर, फिर वो साम। और मैं सुन वो जो है साजिदा को देख के हैरान हूँ। वो जो कह रही है मेरे साथ भी वही हुआ जो कि इसके साथ सोनिया के साथ हुआ है, तो मेरा हस्बैंड भी मुझे ऐसे ही कहता था, ये है वो। तो जब तो सोनिया, जब तो टिकटॉक था भी नहीं, जब से तुम्हारा ये रोला चला हुआ है, तो उस वक्त तो तुम्हारा हस्बैंड यही कहता होगा ना कि वीडियो बनाओ मेरे साथ। जिस तरह वो लोगों के झूठे थंबनेल बनवाता लगाता था और लोगों से अपनी मर्जी की वीडियो बनवाता था, तो तुम्हें यही कहता होगा। इसके अलावा उसने क्या कहना था उस वक्त? टिकटॉक के मुँह काले गया, ऐसा तो कुछ भी नहीं था। तो उस वक्त तो आप हया की देवी बनी, एक अच्छी औरत बनी, लेकिन बाद में आपने सारी बेहयाई की हदें पार कर दी। और जिस तरह आप SKT के साथ बड़े अच्छे आपके ताल्लुक थे, तो बड़े वॉइसें भेजना बताना सब कुछ, और बाद में टिकटॉक पे जब उन्होंने बात की तो तुमने उनके साथ डायरेक्ट लड़ाइयाँ शुरू कर ली, और ये भूल ही गई कि कभी तुम्हारा उनके साथ एक अच्छा वक्त गुजरा था। तो यही बात होती है, कहते हैं नीचा दी अशनाई को फैज किसे नहीं पाया, ते किकर ते अंगूर चढ़ाया, हर गुच्छा जख्माया, खा लो मिर्जा। तो वही बात आ जाती है कि जो ख़ानदानी लोग होते हैं ना, उनसे दोस्ती भी करें, तो दोस्ती के बाद ही पता चलता है कि कौन बंदा कैसा है। अगर तुम हया वाली औरत होती तो उनके साथ लड़ाइयाँ झगड़े ना डालती, उन्हें अपनी कोई मजबूरी बताती, कोई ऐसे काम की रीज़न बताती। लेकिन जी यहाँ बैठना आपकी कोई मजबूरी नहीं था, यहाँ बैठना एक बेहयाई है, और बेहयाई से पैसा कमाना, और वो आप एक पैसा कमा रही थी। और दूसरा, इनके जो भांजे साहब हैं वो भी मिनटों सेकंडों में आ जाते हैं, कभी ये लोग रिएक्शन में आ जाते हैं, कभी ये लोग व्लॉगिंग में आ जाते हैं, और कभी लोग ये लोग टिकटॉक पे आके बैठ जाते हैं। मुझे तो इनकी समझ ही नहीं आई ये करते क्या है। तो दूसरी बात है कि सोनिया अब देखे क्या करती है, किस साइड जाती है। तो बड़े लोग वही कह रहे हैं कि हराम का पैसा इसने कमाया तो, और हराम लीला गया। तो वो देखे, अगर हर बंदे को पता है कि ये अच्छी जगह नहीं जहाँ से ये बैठ के पैसा कमा रही थी, तो चलो उसने कमाया, हराम नहीं लग गया। अब देखे जो वसीम के साथ क्या होता है, कि जो वसीम ने उससे हराम पैसा कमाई करवाया, और जिस तरह से ये हुआ, तो उधर कवीनदारों का जिसको देख के ये सारा कुछ रंग पकड़ रही हैं औरतें, तो उसका हाल देखा, उसकी भी बातें ढकी छुपी नहीं है, कि उसका भी यही बैकग्राउंड बताया जा रहा है कि वो भी जब इधर से गई है तो वो काफ़ी लोगों को दिखाया करती थी कि जी इग्नोर कीजिएगा,
تو اس کا بھی یہی بتایا جا رہا ہے کہ وہ بھی جب نئی نئی آئی ہے کراچی سے تو ادھر جب بیٹھتی تھی تو یہ ہوا کہ وہ بھی یہاں یہی بتاتی تھی کہ میں غریب ہوں، یہ ہے وہ ہے۔ تو جس طرح اس بندے نے دیکھا اس کو گفٹنگ ہو رہی ہے تو پہلے تو اس نے خود گفٹنگ کی، اور اس کے بعد پھر اس نے دیکھا کہ اس کو کتنا لوگ دیکھتے اور پسند کرتے، اور وہ 2 پہلے اپنی شادیاں خراب کر چکا تھا۔ تو اس نے بندے نے بھی اس کو یوز کرنے کے لیے، اور اس کے ہسبینڈ کتنا پاگل تھا، اس کو میٹ اپ کے لیے بھیج رہا ہے جس طرح وہ سوچ رہے کبھی کسی کو ملنے کبھی کسی کو ملنے۔ تو جب بیویوں کو اتنا کھلا چھوڑ دیں گے نا تو پھر کوئی پتہ نہیں آپ کے ساتھ وہ کیا کرتی ہیں۔ اور اب اس بندے نے اس کو استعمال کے لیے لے کے، میں نے رات اس کی تھوڑی سی لائف دیکھی جس میں وہ بیٹھی ہے اور اس کے ساتھ اس کا وہ جو اب ہسبینڈ ہے وہ بھی آیا، اور جو اس کی حمایت کر رہی تھی، جو اس کے لیے ویڈیو بنا رہی تھی اور کہہ رہی تھی آپ چل ہو جاؤ، بس جو بھی ہے جو کرنا تھا اس نے کر دیا، اب لوگوں کو چپ ہو کے بیٹھ جانا چاہیے۔ یہ تو بھائی پتہ نہیں آصف بھائی کیا اس کا نام ہے، آپ ساتھ آئیں، اس کا ساتھ دیں، آپ یہ کریں وہ کریں۔ تو جی ایسی ہوتی ہیں عورتیں، جو ایسی عورتوں کو شہد دیتی ہیں کہ ہاں ہاں آپ ایسا کرو اور ہم لوگ آپ کے ساتھ ہیں۔ اور وہ بار بار کہہ رہی تھی مجھے ان بہنوں پہ دکھ ہے جو بہنوں نے اٹھ کے میرے خلاف ویڈیو بنائی ہے۔ تو دیکھیں جی جب کوئی غلط کرتا ہے تو وہ غلطی ہوتا ہے۔ اب سونیا نے کیا جو غلط کیا تو اچھا کیا، اس کو ہم شاباش دیں گے کہ یہ جو ادھر بیٹھ کے جو حرکتیں کرتی رہی ہے۔ تو بلکہ ابھی میں نے ویڈیو دیکھی جس میں ان کے علاقے کی عورت ہے تو وہ جو کسی آدمی کے ساتھ کھیل رہی ہے اور اس نے کہا نہاؤ، تو کھڑی ہو کے نہا رہی ہے، اس نے مجھے شاور کرایا، اس نے مجھے شاور کرایا، اور گیلی بھیگی ہوئی اور سارا اس کا جسم نظر آ رہا ہے، تو کھڑی ہوئی ہے بغیر دوپٹے کے، تو اس نے مجھے شاور کروایا۔ تو بعد میں آؤ میرے ببر شیرو آؤ مجھے جتواؤ، یہ پھر بعد میں ہو گئی ہے، اس نے جیت لیا اپنا میچ۔ تو پھر بعد میں اس کو کہہ رہی ہے انڈے توڑو اپنے سر پہ گنجے پہ، تم جب پیدا ہوئے تو تمہاری ماں تجھے مار دیتی، یہ کرتی وہ کرتی۔ تو اپنی سرائکی، وہ بھی انہی کے علاقے کی مجھے لگ رہی ہے، تو ان کی اپنی سرائکی میں اس کے ساتھ کافی بدتمیزی کر رہی ہے، اور وہ بھی آگے سے وہی بدتمیزی اور ببر شیرو یہ کرو وہ کرو۔ تو میں نا پری کی ماما سے کہہ رہی تھی پری کی ماما یہ جوا ہی ہے اور کیا ہے، ان کی حرکتیں دیکھیں، وہ جس طرح کبھی پرانے وقت میں بزرگ بیٹھا کرتے تھے اور وہ تاش کھیلا کرتے تھے، اور اسی طرح اٹھ کے مطلب بڑکے لگانا یا جس طرح سے پتے پھینکنا، یہ سیم وہی تو کہانی ہے۔ مجھے تو اس میں عورتیں اور مرد کوئی سمجھ نہیں آتی، جب یہ لوگ کھیل رہے ہوتے تو ایسے ہی لگتا ہے عورتیں مرد ہیں اور مرد عورتیں ہیں، برابر کا جوڑے لگ رہا ہوتا ہے۔ تو وہی پنشمنٹ دے رہی تھی، اور نیچے میرے شیر بیٹھے ہوئے میرے یہ کر رہے ہیں میرے وہ کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہدایت دے، یہی کچھ سونیا نے کیا ہے، اور یہی کچھ وہ چاہ رہا تھا جو ہے وسیم پینڈو صاحب، اور اب وہ بار بار دکھا رہا میں اکیلا اس گھر میں رہوں گا، یہ کروں گا وہ کروں گا۔ تو وہ آپ کی کہاں گئی جو آپ کے ساتھ ایک تھی شخصیت جس کے پیچھے آپ نے اتنا کچھ کیا ہے؟ جب آپ مری گئے تو فیک ڈرامے کرتے گئے، یا جو ادھر جو دکھا رہے ہیں آپ، تو آپ کے خاندان میں شادیاں کرنا کوئی مشکل کام تو نہیں ہے، آپ کی ہو جائے گی منٹوں سیکنڈوں میں، بس ابھی ادھر ہو جائے۔ اور یہ کتنے جھوٹے لوگ ہیں کہ جس طرح بتایا جا رہا ہے کہ جو ان کے خاص ذرائع انہوں نے بتایا ابھی کوئی فیصلہ نہیں ہوا، ابھی کچھ بھی نہیں ہوا، اور سب لوگوں نے سونیا کی طلاق کے تھمنے لگا دیے، مطلب طلاق ہوگی سونیا کو۔ رات کو چاٹ میں اسٹرابری ڈالی تو اس نے سب کا گلا خراب کر دیا۔ تو بس جی سوری، تو اپنا بھی گلا خراب ہم نے کیا، بس پاشا لے آیا، میں نے کہا تھا کہ اس کو ایسے استعمال نہ کرنا، اس کو ملک شیک وغیرہ بنا لینا، اس میں پھر بھی تھوڑی سی نا برداشت ہو جاتی ہے، ویسے ڈائریکٹ تو اتنی کھٹی کھا نہیں سکتے، اور تھوڑی اگر چاٹ میں کاٹی ہے تو وہ بھی ہو گیا۔ تو اس وجہ سے نا اب سونیا کو بھی تھوڑا سا عقل کر لینی چاہیے، اور وسیم کو بھی عقل کر لینی چاہیے، اور ان کے علاقے کی جتنی عورتیں ہیں تھوڑی سی سمجھداری میں آ جائیں کہ حرام کا کمایا پیسہ کبھی ہاتھ نہیں آتا، وہ کہیں سے کہیں نکل جاتا ہے، جو رزق حلال ہوتا ہے نا اس کو کبھی کوئی چھین نہیں سکتا۔ باقی اللہ تعالیٰ معاف کرے، بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ رزق حلال بھی چھین جاتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ معاف کرے جی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنے بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا جی، اللہ حافظ۔